बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज पीर का रोज़ है और ये हफ्ता जो शुरू हो चुका है, ये इंतहाई अहमियत का हामिल है अदालती सतह पर और दीगर बहुत से हवालों से जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस व्लॉग में कुछ अहम चीज़ें हैं जिस पर आज बात करेंगे। एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कुछ चीज़ें हैं, दूसरा 9 मई के हवाले से वफाकी हुकूमत एक दफ़ा फिर से, वफाकी हुकूमत हो या पंजाब हुकूमत, एक दफ़ा फिर से डीलिंग टैक्टिक्स जो है वो खेलना शुरू हो चुकी है। वो क्या है वो भी इस व्लॉग में जो आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्लॉग शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको बराह करम सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी कीमती राय से व्लॉग के कमेंट सेक्शन में लाजमी तौर पर आगाह जो है वो किया कीजिए। सबसे पहले बात करें कि गुज़िश्ता रोज़ आपको बताया था कि आज जस्टिस आमिर फारूक साहब, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस रहे हैं और अब वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा हैं, वो आईनी बेंच का हिस्सा है और आज से टैक्स मुकदमात की समाअत करेंगे। जस्टिस आमिर फारूक साहब बेंच में मौजूद थे, लेकिन आज ही पहला दिन उनका आईनी बेंच में था और आज ही जिस बेंच में मौजूद थे, आईनी बेंच टैक्स के हवाले से वो टूट गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो आईनी बेंच के सरबराह हैं, उन्होंने ये कहा कि चूंकि जस्टिस आमिर फारूक पहले फैसले कर चुके हैं टैक्स के मुकदमात के हवाले से, तो वो फिर इस बेंच का हिस्सा नहीं रह सकते। इसके अलावा एक चीज़ ये कि चीफ जस्टिस की जानिब से ये वाज़ेह किया गया था कि जस्टिस आमिर फारूक साहब को नहीं बल्कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब को टैक्स के मुकदमात के लिए लाया जा रहा है, क्योंकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की जो तैनाती है वो एक एडिशनल अपॉइंटमेंट थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और एक बहुत ही सरप्राइज अपॉइंटमेंट थी, क्योंकि जिन जजेस का नाम था उसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का नाम मौजूद था, लेकिन साथ 6 जजेस तैनात होने थे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को कायम मकाम जस्टिस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। अब चीफ जस्टिस की जानिब से सहाफ़ियों से मुलाकात में कहा गया था कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को टैक्स मुकदमात के लिए लाया जा रहा है, लेकिन आज जब पहली दफ़ा ये बेंच बना है तकरीबन 1 महीने बाद, नए जजेस के आने के बाद, इजाफी जजेस के बाद पहली दफा बेंच बना है और उसमें जिसमें आमिर फारूक साहब को शामिल किया गया। अब चूंकि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसले कर चुके हैं, तो वो जो है वो अब कल से जो टैक्स के मुकदमात हैं वो केस नहीं सुनेंगे, मजीद किसी और जज को जो है वो इस बेंच में शामिल किया जाएगा। साथ ही जो कंपनी के वकला हैं उन्होंने केस की समाअत ईद उल फितर के बाद करने की इस्तदा जो है वो की थी, मतलब वो 20 दिन का टाइम चाह रहे थे, लेकिन आईनी बेंच ने ये इस्तदा जो मुसरत की है। फरोग नसीम इसमें वफाकी हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अदालत ने जो है फरीकैन को वकला की खिदमत हासिल करने के लिए मजीद वक्त दिया है और केस की समाअत कल दोबारा होगी और कल सुबह 9:30 बजे ही इस केस की समाअत आईनी बेंच में होगी, लेकिन उसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है वो शामिल नहीं होंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में आज 9 मई के हवाले से कुछ ज़मानती मंसूखी की अपीलों पर समाअत थी। पंजाब हुकूमत की जानिब से जो अपीलें दायर थी उस पर समाअत थी। पंजाब हुकूमत ने सीनियर वकील हैं जुल्फ़िकार नकवी, उनकी खिदमात जो है वो हासिल की हैं। इससे कबल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब अदालत के सामने इससे कबल जितनी भी समाअतें हुई हैं उसमें पेश हुए हैं, लेकिन अब जो जुल्फ़िकार नकवी साहब अब से पेश होंगे। उन्होंने कहा है कि जी पंजाब हुकूमत ने 9 मई के मुकदमात में मुझे अपना वकील मुकर्रर किया है। अब आज चूंकि उनका पहला दिन था तो उन्होंने इस तरह की कि उनको केस की तैयारी के लिए जो मजीद वक्त चाहिए होगा। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि जो 9 मई के मुकदमात हैं कल और परसों में मुकर्रर हैं, तो आप फिर कल या परसों में अपना दलाइल जो है वो दे दीजिएगा। चीफ जस्टिस साहब ने उनको ये चीज़ यकीन दहानी ये चीज़ उनको जो है वो ये चीज़ याद करवाई कि गुज़िश्ता समाअतों पर एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल जो हैं वो भी पेश होते रहे हैं और वो वक्त ही मांगते रहे हैं। फिर जो है जुल्फ़िकार नकवी साहब ने कहा कि रवा हफ्ते के मुकदमा जो मुलतवी कर दो और आइंदा हफ्ते जो मुकदमात है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दें और आइंदा हफ्ते के लिए कुछ वक्त जो है वो मुझे दरकार होगा। बहरहाल अब 9 और 10 मई के रवा हफ्ते और आइंदा हफ्ते के जो मुकदमात है, यानी कि तकरीबन ये केसेस भी ईद के बाद तक जाएंगे। तमाम जो मुकदमात हैं वो डिलिस्ट कर दिए गए हैं और अदालत ने कहा है कि पंजाब हुकूमत की जो मोहलत की इस्तदा है उसको मंजूर किया गया है और तमाम मुकदमात जो है वो ईद के बाद अब समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएंगे। और जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने 9 मई के मुलज़िमान की ज़मानत है जो अच्छा अब यहाँ पर इससे कबल पंजाब हुकूमत की जानिब से प्रोसिक्यूटर जनरल पेश हुए और वो हर समाअत में ये कहते रहे कि उनको थोड़ा सा वक्त जो है वो चाहिए और वो वक्त उन्होंने ये नहीं बताया कि उनको किस लिए चाहिए, बस उन्होंने कहा कि हमें रिपोर्ट्स के लिए जो है वो कुछ वक्त चाहिए। अब इस केस की समाअत जो मुलतवी की गई है। तीसरा आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से केस की समाअत थी और लाहौर बार के वकील हामिद खान साहब ने आज अपने दलाइल मुकम्मल किए हैं। 11:30 बजे तक अब ये समाअत कल तक के लिए मुलतवी की गई है और कल जो है वो ख्वाजा हारिस साहब जो कि वजारत दिफा के वकील हैं वो एक दफ़ा फिर से अदालत आएंगे और वो अपने जवाब का जो आगाज़ है वो करेंगे। आज जो है वो हामिद खान साहब ने आज बड़े डिटेल्ड में अदालत को जाकर हर चीज़ बताई। उन्होंने कहा कि 2015 में मेरी ये खुशफहमी थी कि जो फौजी अदालतें हैं वो ख़त्म हो चुकी, फौजी अदालतों को हम एक तरह से ख़त्म कर चुके हैं, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि इस वक्त तक फौजी अदालतें इस मुल्क में मौजूद है। भारत हो या दीगर ममालिक हो, वहाँ पर फौजी अदालतों को सिविलियंस का ट्रायल करने की इजाज़त नहीं है। फौजी अदालतों का जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो सिर्फ फौजियों का ट्रायल कर सकते हैं या जो आर्मी के जो लोग हैं जो आर्मी में काम करते रहे उनका जो है वो ट्रायल कर सकती हैं।
حامد خان صاحب نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں ایسی کوئی صورتحال جو ہے وہ نہیں ہے جس پر محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے بعد فوجی عدالتوں کے فیصلے کے خلاف اپیل جو ہے وہ کہاں ہو سکتی ہے، جس پر حامد خان صاحب نے کہا کہ ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی جا سکتی ہے مگر اس کا دائرہ اختیار جو ہے محدود ہوتا ہے۔ اچھا، آج دوبارہ ایف بی علی کیس کا ذکر ہوا اور جسٹس جمال پندوکھیل صاحب نے کہا کہ ایف بی علی کیس میں طے ہوا کہ آرمی ایک فوج کے ممبران کے لیے بنا۔ اب یہ چیز ایف بی علی میں بڑی کلیئر کی گئی ہے، لیکن ایف پی ایل ای میں یہ بھی کہا گیا کہ آرمی کا سیکشن ڈی اس مقصد کے لیے نہیں بنا۔ اب یہ تنازع یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایف بی ایل ای کیس میں سویلنس کے ٹرائل کی اجازت تھی اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اجازت نہیں تھی۔ ایف بی ایل ای کیس میں جو آبزرویشن دی گئی ہے، جو کچھ کہا گیا، جسٹس جمال پندوکھیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں لیکن اس میں کچھ اور مینشن ہے۔ حامد خان صاحب نے کہا کہ فوجی عدالتوں کے حق میں دلائل دینے والوں کا انحصار جو ہے وہ آئین کے آرٹیکل 8 کی شق 3 پر ہے۔ ان کا اشارہ خواجہ حارث صاحب کی جانب تھا، فیصل صدیقی کی جانب کسی حد تک جو ہے وہ حامد خان صاحب کا اشارہ تھا۔ حامد خان صاحب نے کہا کہ جو ہے وہ ایف بی ایل جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ ایف بی ایل میں کہا گیا کہ پارلیمان اس معاملے پر 2 سال کو ریویو کر سکتی ہے، مگر آج تک پارلیمان نے اس معاملے پر کچھ نہیں کیا۔ اور جسٹس جمال پندوکھیل صاحب نے کہا کہ تنازع یہ ہے کہ فوجی عدالتوں میں سویلنس کا ٹرائل کیا جائے یا نہیں، مسئلہ یہ کہ آرمی کے ماتحت جرائم جو ہے وہ اگر سویلنس کرے گا تو پھر جو ہے وہ کیا ہوگا۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث صاحب نے آج جسٹس حسن رضوی صاحب نے کہا کہ کیا اس پر جو ہے اسمبلی میں مطلب ملٹری کورٹس کے حوالے سے اسمبلی میں یا سینیٹ میں کوئی بات ہو رہی ہے، اس پر جسٹس حامد خان صاحب نے کہا کہ 2015 میں مجھے خوش فہمی تھی کہ شاید ملٹری کورٹس کو ہم دفن کر چکے ہیں، لیکن یہ اس وقت تک ہمارے ملک میں موجود ہے اور یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ جسٹس حسن رضوی صاحب نے کہا کہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں حاجی سیف اللہ اور ستار نیازی نے بھی ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو ہے بات کی تھی۔ اب اس کیس کی سماعت کل تک ملتوی کی گئی ہے اور خواجہ حارث صاحب دوبارہ سے عدالت کو کل سے انسسٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ فوجی عدالتوں میں سویلینس کا ٹرائل ہو سکتا ہے، اور جو بات میں نے پہلے کہی تھی کہ 9 مئی کی حد تک وہ عدالت کو پریشرائز کریں گے، عدالت کو انسسٹ کریں گے کہ 9 مئی کی حد تک جو سویلینس ہے ان کا فوجی ٹرائل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ویلاگ کے آخری حصے میں بات کریں گے سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے۔ الرٹس آئے ہیں، تھریٹس آئے ہیں، اور آج پارلیمنٹ ہاؤس میں مشترکہ اجلاس ہے، جوائنٹ سیشن ہے۔ جس وقت میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہی ہوں اس وقت یہ جوائنٹ سیشن شروع ہونے میں تقریباً جو ہے وہ 1 گھنٹہ باقی ہے، لیکن جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے وہ پورے اسلام آباد میں اس وقت ہائی الرٹ ہے۔ ریڈ زون کا ایریا سپریم کورٹ، ہائی کورٹ اور باقی دیگر جو سرکاری بلڈنگز ہیں یہ جہاں پر آتی ہیں، اس سے قریب جو مارگلا روڈ ہے، مارگلا روڈ کو ہی زیادہ تر لوگ جو استعمال کر کے یہاں پر پہنچتے ہیں۔ ریڈ زون کا جو ایریا ہے اس کو مکمل طور پر جو ہے وہ تھریٹ فل قرار دیا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ اس دوران میں پیش آ سکتا ہے، اور ریڈ زون آنے والے تمام تر ایریاز کو بند کر دیا گیا ہے۔ بہت سے ایریاز کو بند کیا گیا، صرف مارگلا روڈ کی ایک سائڈ کھولی گئی ہے اور ایک سائڈ مارگلا روڈ بھی جو ہے وہ بند ہے۔ باقاعدہ چیکنگ کے بعد جو ہے وہ آنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ دوسرا، آج قومی اسمبلی میں جو اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں چاروں چیف آف جوائنٹ صاحب جو ہیں وہ شرکت کریں گے، معاروی چیف صاحب بھی آئیں گے، وہ شرکت کریں گے، اور صدر صاحب جو خطاب کریں گے، اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ کا جو اجلاس ہے اس کو ملتوی کر دیا جائے گا، غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا جائے گا۔ تو مطلب آج کا یہ جو جوائنٹ سیشن ہے یہ صرف چیف جسٹس صاحب، آج کا جوائنٹ سیشن ہے یہ صدر مملکت کے خطاب کے لیے جو بلائے گیا، صدر مملکت کے خطاب کے بعد یہ جو جوائنٹ سیشن ہے یہ ختم ہو جائے گا، اور جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا جائے گا، اور ممکن ہے کہ اگلے ہفتے کے لیے کیا جائے یا پھر عید کے بعد تک اس کو جو ہے ملتوی کر دیا جائے۔ کل جو ہے کل کا دن بھی بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور آج شام بھی کچھ نہ کچھ بڑا جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔